बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 15 शवाल 545 हिजरी हज़रत शेख सैयदना अब्दुल कादिर अल जिलानी हसनी वल हुसैनी रजी अल्लाह ताला अन्हों ने इरशाद फरमाया कि अहले अल्लाह के कुलूब साफ होते हैं, पाक होते हैं भूल जाने वाले मखलूक को, याद रखने वाले अल्लाह ताला को, भूल जाने वाले दुनिया को, याद रखने वाले आखिरत को, भूल जाने वाले इस नापायदार को जो तुम्हारे पास है, याद रखने वाले उस पायदार को जो अल्लाह के पास है। आप ना वाकिफ हैं उनसे और उनकी कैफियत से जिनमें वो मशगूल हैं। आप मशगूल हैं अपनी दुनिया में आखिरत को छोड़कर, छोड़े हुए हैं अपने रब्बे अज़्ज़ोजल से हया करने को, बेशर्म बने हुए हैं उसके बारे में। अपने साहब ईमान भाई की नसीहत कबूल करें और उसकी मुखालफत ना करें कि वो आपकी वो हालत देखता है जो आप खुद अपनी नहीं देख सकते। और इसीलिए फरमाया है रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि मोमिन आईना मोमिन है, यानी मोमिन आईना है मोमिन के लिए कि उसके वाकई हालत जांच लेता है। मोमिन हमेशा अपने मोमिन भाई का सच्चा हैर हुआ होता है, उसे बयान कर देता है जो कुछ उस पर पोशीदा रहता है, उसके लिए नेक कारियों को बदकारियों से जुदा कर देता है और उसको पहचान करा देता है नाफे मुजर की। शेख फरमाते हैं कि पाक जात है जिसने मेरे कल्ब में मखलूक की हैर हुआही का मजमून डाला और उसको मेरा मकसूद आजम बना दिया। मैं हैर हुआ हूँ और उस पर मुआवजा नहीं चाहता। मेरी आखिरत मुझको मिल चुकी है मेरे रब के पास। मैं दुनिया का तालिब नहीं हूँ, मैं ना बंदा हूँ दुनिया का, ना बंदा हूँ आखिरत का और ना मासवाए अल्लाह का। मैं बंदा हूँ सिर्फ खालिक का जो यकता व यगाना और कदीम है। आपकी फलाही में मेरी खुशी है और आपकी हलाकत में मेरा गम है। जब मैं सच्चे मुरीद का मुंह देखता हूँ जिसने मेरे हाथों पर फलाह हासिल की तो सीर हो जाता हूँ, यानी खुश व हुरम हो जाता हूँ, सेराब हो जाता हूँ, साहबे लिबास हो जाता हूँ और मसरूर हो जाता हूँ कि उस जैसा शख्स मेरे हाथ से किस तरह निकल आया। ऐ नौजवानों, मेरी मुराद आप हैं, मैं खुद नहीं हूँ। अगर आपकी हालत में तगैयर आवे और मैं बदस्तूर हूँ तो रो पड़ता हूँ और मैं अपने आप को जो महबूब समझता हूँ तो सिर्फ आप ही की वजह से। बस मेरे साथ इलाका रख कर जल्दी अबूर कर सके। ऐ लोगो, अल्लाह पर तकब्बुर करना छोड़ दें और उसकी मखलूक पर अपनी हकीकत को पहचानें और तवाज़े करें और अपने नफ्सों में आपकी इब्तिदा एक नुत्फा है जिससे घुन आवे, जलील पानी यानी मनी, और आपकी इंतहा मुर्दार है जिसको फेंक दिया जाएगा। उनमें से मत बने जिनको हिर्स खींचे लिए जाती है, ख्वाहिश उनका शिकार करती है और उनको लादे हुए फिरती है। जिल्लत हुआरी के साथ बादशाहों के दरवाजों पर के उनसे ऐसी शय तलब करें जो उनकी तकदीर में नहीं, या ऐसी चीज मांगे जो उनके नसीब में लिखी जा चुकी है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सख्त तरीन अजाब अल्लाह का बंदा के लिए ये है कि वो मांगता फिरे ऐसी चीज को जो उसके मकसूम में ना हो। आप पर अफसोस ए तकदीर और मकसूम से नावाकिफ, क्या आपका गुमान है कि अहले दुनिया इस चीज के देने की कुदरत रखते हैं जो आपके लिए मकसूम नहीं है? तो याद रखें ये शैतानी वसवसा है जो आपके कल्ब और दिमाग में ठहर गया है। आप अल्लाह अज़्ज़ोजल के बंदे नहीं तो बंदे हैं अपने नफ्स के, अपनी ख्वाहिशात के, अपने शैतान के, अपनी तबीयत के, अपने दिरहम के और अपनी दुनिया के। कोशिश करें कि किसी फलाहियत वाले को देखें ताकि आप भी फलाह पा सकें उसके तरीके से। बात सूफिया से मनकूल है कि जिसने फलाही वाले को ना देखा उसको फलाह ना मिली, लेकिन आप उसको देखेंगे अपने चेहरा की आंखों से, ना कि अपने कल्ब, अपने बातिन और अपने ईमान की आंखों से। ईमान तो आपके पास है ही नहीं, बस जरूरी है कि बसीरत भी ना हो कि आप उसे देख सकें अपने गैर को। हक़ ताला फरमाता है बस आंखें अंधी नहीं हुआ करती लेकिन दिल अंधे हुआ करते हैं जो सीनों में है। जो शख्स मखलूक के हाथों से दुनिया हासिल करने की तमा में रहता है वो बेचता है अपने दीन को बदला में अंजीर के और बेचता है बाकी रहने वाली को बदला में फना हो जाने वाली के।
بس ضروری بات ہے کہ اس کے ہاتھ نہ یہ آئے گی نہ وہ۔ جب تک آپ ایمان میں ضعف رہیں تو اپنی معاش یعنی تلاش رزق کی اصلاح یعنی درستگی کے در پہ رہیں، تاکہ لوگوں کا محتاج نہ بنے کہ خرچ کرنے لگے ان کے لیے اپنے دین کو اور کھانے لگے ان کے اموال کو دین کے بدلے میں۔ پھر جب آپ کا ایمان قوی اور کامل ہو جائے تو اللہ پر توکل رکھنے، اسباب سے باہر نکل جانے، ارباب باطلہ سے منقطع ہو جانے اور قلب سے تمام چیزوں کے چھوڑ دینے کو اختیار کریں کہ اپنے قلب کو باہر نکال دیں، اپنے شہر سے، اپنے متعلقین سے، اپنی دکان سے، اپنی واقفیتوں سے، اور سونپ دیں جو کچھ آپ کے ہاتھ میں ہے، اپنے اہل کو، اپنے بھائیوں کو، اپنے دوستوں کو۔ بس ایسے بن جائیں گے کہ گویا ملک الموت نے آپ کی روح قبض کر لی ہو، گویا کہ پنجہ موت نے آپ کو اچک لیا، گویا کہ زمین پھٹ گئی اور آپ کو نگل گئی، گویا کہ تقدیر اور غلبہ والے قدرت کی موجوں نے آپ کو علم کے سمندر میں لے کر ڈبو دیا۔ جو شخص اس مرتبہ پر پہنچ گیا اس کو اسباب کا اختیار کرنا مضر نہ ہوگا، کیونکہ اسباب کے ظاہر پر رہیں گے نہ کہ باطن پر، اور اسباب دوسروں کے لیے ہوں گے نہ کہ اس کے لیے۔ اے نوجوانوں، اگر میرے کہنے کے موافق اسباب اور ان کے ساتھ تعلق کو اپنے دلوں سے پوری طرح نکال دینے پر آپ کو قدرت نہ ہو تو کچھ حصہ تو ضرور ہونا چاہیے کہ کل پر قدرت نہ ہو، تو کیا بعض سے بھی کمی کر لی جائے؟ ہمارے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دنیا کے تفرقات سے فارغ بنو جہاں تک بھی ہو سکے۔ اے نوجوانوں، اگر افکار دنیا سے فارغ ہونے کی آپ میں طاقت ہے تو ضرور ایسا کریں، ورنہ بھاگیں اپنے قلب سے حق تعالیٰ کی طرف اور اس کی رحمت کے دامن سے چپٹ جائیں یہاں تک کہ وہ دنیا کے تفرقات کو آپ کے قلب سے نکال باہر کرے کہ وہ قادر ہے ہر چیز پر، واقف ہے ہر چیز سے اور اس کے اختیار میں ہے ہر چیز۔ بس اس کے دروازہ کو لازم پکڑیں اور اس سے سوال کریں کہ پاک کر دے آپ کے قلب کو اپنے غیر سے اور اس کو بھر دے ایمان اور اپنی معرفت اور اپنے علم اور اپنی غنا سے کہ مخلوق کی آپ کو پرواہ نہ رہے۔ آپ اللہ سے سوال کریں کہ وہ آپ کو عطا فرمائے یقین اور اپنے ساتھ مانوس بنائے آپ کے قلب کو اور مشغول رکھے آپ کے اعضاء کو اپنی اطاعت میں۔ سب کچھ اس سے مانگے نہ کہ کسی دوسرے سے۔ اپنی جیسی مخلوق کے سامنے ذلیل مت بنے بلکہ سوال بھی اسی سے ہو، غیر سے نہ ہو، اور سارا معاملہ بھی اسی سے اور اسی واسطے رہے نہ غیر کے واسطے۔ اے لوگو، زبانی علم قلب کے عمل کے بغیر آپ کو حق کی طرف ایک قدم بھی نہ چلا سکے گا۔ رفتار قلب ہی کی رفتار ہے اور قرب باطن ہی کا قرب ہے اور عمل معافی کا ہی عمل ہے، بشرطے یہ کہ اعضاء سے شریعت کی حدود کی محافظت ہو اور اللہ کے بندوں کے سامنے اللہ واسطے تواضع ہو۔ جس نے اپنے نفس کی منزلت سمجھی اس کی کوئی منزلت نہیں، اور جس نے اپنے اعمال اپنے مخلوق کے لیے کیے اس کا کوئی عمل نہیں۔ اعمال خلوتوں ہی میں ہوتے ہیں، جلوتوں میں نہیں ہوتے، بجز فرائض کے انکار ظاہر کرنا ضروری ہے۔ آپ اول بنیاد کے مضبوط کرنے میں کوتاہی کر چکے ہیں، پس اب اس کے اوپر چنائی کی مضبوطی آپ کو مفید نہ ہوگی، اور اگر بنیاد مضبوط ہو اور اوپر تعمیر میں تغیر آ جائے تو تعمیر کی تلافی آپ سے ہی ہو سکتی ہے۔ اعمال کی بنیاد توحید اور اخلاص ہے، پر جس کے پاس توحید اور اخلاص نہ ہو اس کے پاس کوئی عمل نہیں۔ مضبوط کریں اپنے عمل کو بذریعہ توحید کے اور اخلاص کے، اس کے بعد اعمال کی تعمیر کریں اللہ کی طاقت اور قدرت سے، نہ کہ اپنی طاقت اور قدرت سے۔ توحید ہی کا ہاتھ ہے جو تعمیر کرتا ہے، شرک اور نفاق کا ہاتھ نہیں کرتا۔ موحد ہی وہ شخص ہے جس کے عمل کا مختاب اونچا اٹھتا ہے، منافق کا نہیں اٹھتا۔ یا اللہ، دور فرما ہم کو نفاق سے ہماری جملہ حالتوں میں، اور عطا فرما ہم کو دنیا میں بھی خوبی اور آخرت میں بھی خوبی، اور بچا ہم کو دوزخ کے عذاب سے۔ والحمدللہ رب العالمین۔